अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाज़िर हूँ अपने चैनल उर्दू नॉवेल्स अलाउड पर एक बिल्कुल नए अफ़साने के साथ जिसका नाम है लबैक। और इसकी राइटर हैं साइमा सिद्दीकी, जो कि हैं नई दिल्ली से। और मैंने अभी-अभी नावल कंप्लीट किया है, मैंने नावल की कंप्लीट रिकॉर्डिंग की है। उसके बाद मैं आकर इंट्रोडक्शन रिकॉर्ड करी हूँ, क्योंकि जब मैंने अफ़साना स्टार्ट किया था तो मुझे आइडिया नहीं था कि नावल किस बारे में है, किस टाइप का होने वाला है। तो मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं इंट्रोडक्शन में क्या रिकॉर्ड करूँ। अब जब चूँकि मैंने नावल रिकॉर्ड कर लिया है, तो मैं आपको कहूँ, सॉरी मेरे मुँह से बार-बार नावल निकल जा रहा है, ये एक अफ़साना है। अब चूँकि मैंने सारा अफ़साना रिकॉर्ड कर लिया है, तो मैं आपको क्या कहूँ, इतना अच्छा ये अफ़साना है, इतना अच्छा अफ़साना है कि आपका दिल खुश होने वाला है। मेरी एक बात जो मैंने एंड में भी कही है, मैं शुरू में कहूँ, जब मैंने नावल पढ़ना शुरू किया था, तो मुझे इतनी उम्मीद ही नहीं थी, इतनी उम्मीदें नहीं थी नावल से। और मैंने बस पढ़ना शुरू कर दिया था। और नावल पढ़ते-पढ़ते मैंने अपना दुपट्टा अपने सर पर रख लिया। अफ़साना बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल है। बस आपका दिल खुश हो जाना है, ऐसा लगना है कि वाह! क्या पढ़ लिया मैंने। वो कहते हैं ना, सुकून मिलने वाला, समथिंग लाइक दैट, कुछ ऐसा ही है। और मैं क्या कहूँ इसके अलावा, तो ये अफ़साना बिल्कुल भी लव स्टोरी टाइप नहीं है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आज लव स्टोरी वाली कोई नावल पढ़ने को मिलेगी, अफ़साना सुनने को मिलेगा, तो ना जी ना, ये तो बस रूह वाली कहानी कि पढ़ के रूह खुश हो जानी है। तो जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। हम ज़रूर अफ़साने को सुनें और कमेंट्स में ढेर सारी तारीफ़ें करें, क्योंकि मुझे लगता है कि राइटर्स कमेंट्स को चेक करेंगे। तो आप ज़रूर, ज़रूर, ज़रूर कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार करिएगा, ताकि राइटर को इनकरेजमेंट मिले। और मुझे पता है जब कोई कुछ शुरू करता है तो उसको इनकरेजमेंट की कितनी ज़रूरत होती है। तो मुझे बहुत ज़रूरत होती है इनकरेजमेंट की। ठीक उसी तरह आप राइटर को भी खूब इनकरेज करें। बस ठीक है, जल्दी से अफ़साने को शुरू करते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की आवाज़ पर उसने अपनी आंखें खोली, जो वो खोलना नहीं चाहती थी। उसे ख्वाब वाले शहर में ही हमेशा रहना चाहती थी। उसने उस ख्वाब को सोचने की कोशिश की जो वो बार बार देख चुकी थी। अब तो उसको सारे मनाजिर भी अजबर हो गए थे। अरफात का मैदान और उस बारिश में रो रो कर दुआएं मांगना, कभी खाना काबा के गिलाफ से लिपट कर रोना, तो कभी नंगे पाँव तपती ज़मीन पर जमरात की तरफ कंकरी मारने जाना, कभी मुज़दलिफ़ा में कंकरी चुनना। हर बार मनाजिर अलग होते थे, मगर वो खुद को मक्का की सरज़मीन पर खाने काबा का तवाफ़ या हज के अरकान पूरे करते हुए देखती। उसने कभी तवाफ़ और सही बस करते हुए खुद को नहीं देखा था, बल्कि हमेशा हज की भीड़ और हज के मनाजिर देखे थे। इसलिए उम्रा पर जाने के बजाय उसने हज की नीयत कर ली, मगर हज उस पर फ़र्ज़ तो नहीं थी। वो तो किसी तरह अपना, अम्मा और अपनी बच्ची का पेट दो वक्त की रोटी से भरती थी। मिट्टी का वो बोसीदा एक कमरे का घर, जहाँ वो तीन नफूस भी बड़ी मुश्किल से ज़िंदगी गुजार रहे थे, उस पर ये आरज़ू करना, उसे कभी कभी ये सब सोचना सिर्फ हमाकत ही लगती थी। अपने शौहर की नागहानी मौत के बाद उसे अपना होश कहाँ था। ऐसा लगता था जैसे कल की ही बात हो। आमना, जल्दी तैयार हो, डॉक्टर के यहाँ चेकअप के लिए जाना है। उसके शौहर अली ने नई नौकरी की पहली तनख्वाह मिलते ही घर में घुसते आवाज़ लगाई। जी आ रही हूँ, आमना ने जवाब दिया। आज आमना बहुत खुश थी। इतने दिनों से अली की नौकरी की तलाश, घर में नए फ़र्द के आने की खुशखबरी और उसकी तबीयत की खराबी, सब कुछ अब ठीक हो जाएगा। उसे लग रहा था अली के फैक्ट्री में मिली नौकरी से अब आगे कोई परेशानी नहीं होगी। वो अपनी जगह ठीक भी थी। अगर वो हादसा ना हुआ होता, वो तो सड़क पार कर चुकी थी। मगर अली पानी की बोतल लेने के लिए रुक गया था। पानी की बोतल लेकर सड़क पार करते वो बस जाने कैसे अली को कुचलते हुए चली गई। एक चीख के साथ वो बेहोश हो गई और सड़क के किनारे ढेर हो गई। उसने आंखें खोली तो वो सरकारी अस्पताल में थी। लोगों का जम काफ़ी, और उस भीड़ में उसने अली को ढूंढना चाहा। फिर याद आया, हाँ वो भी तो अस्पताल में ही होंगे, उन्हें भी तो चोट लगी थी। वो दौड़कर दूसरे कमरे तक गई, तीसरे, चौथे, हर कमरे में ढूंढा, अली कहीं नहीं थे। एक नर्स ने उसे गौर से देखकर कहा, तू और तेरा बच्चा ठीक है, मगर वो सांस लेने के लिए रुकी। मगर तेरा आदमी मर गया, वो नहीं बच सका। सब लाया था उसको यहाँ, मगर वो नहीं बचा।
बस के शीशे को सब लोग जो सड़क पर थे वो तोड़ दिए, मगर नशे में धुत जो ड्राइवर था वो भाग गया। अब की बार उसने उस 20 साला बेवा को बिना देखे एक सांस में पूरी बात बता दी, जिसे सुनने की हिम्मत उसमें नहीं थी। आमना पर तो गमों का पहाड़ टूट पड़ा। वहाँ उसके ससुराल से कोई मौजूद नहीं था। उसको अपने नींव मुर्दा वजूद को, जिसमें एक और जान पल रही थी, खुद ही घसीट कर घर तक ले जाना था। किसी तरह रात के अंधेरे में जब वो अपने ससुराल पहुंची, वहाँ लोगों की भीड़, पुलिस की गाड़ी और ससुराल वालों का बेगाना सा रवैया और अपने शौहर की ऐसी लाश जिसे देखने की हिम्मत किसी में नहीं थी। कब भीड़ छटी, कब सुबह हुई, कब लोग गए, उसे कुछ पता नहीं चला। वो बस रात भर खला में कुछ ढूंढती रही। अचानक तेज आवाज़ से कमरे का दरवाज़ा खुला और कोई उसे घसीट कर बाहर निकाल रहा था। बस लोगों के जाने की देर थी। ससुराल वालों ने हमेशा के लिए उसे घर से बाहर निकाल दिया। मेरी बेटे को खा गई मनहूस, निकल जा तू कभी अपना मनहूस चेहरा लेकर मत आना। जा उसी के पास जिससे मेरे बेटे को मरवाया है। बेहया, जा, चली जा। उसकी सास की अजीब भारी आवाज़, जो कि रोने से मज़ीद भारी हो गई थी, बहुत खौफनाक लग रही थी। ऐसा लग रहा था अगर वो कुछ देर और यहाँ रही तो वो उसका गला दबा देंगी। अब वो कहाँ जाएगी अपने अंदर पल रहे उस वजूद के साथ। वो जब घर के बाहर अंधेरी रात में निकली तो उसे सबसे पहले अपने अब्बा की याद आई। कितना साहिबान होता है बाप के रहने से। अगर वो ज़िंदा होते तो कभी वो लोग उसे घर से ऐसे न निकालते। माँ तो पैदा होते ही चल बसी थी। बस अब्बा थे जिन्हें अपनी बीमारी का पता चला तो पढ़ाई के दरमियान में ही अली से उसकी शादी कर दी। वो बस मैट्रिक ही कर सकी। कुछ साल कैंसर से लड़े और फिर दुनियाए फ़ानी से कूच कर गए। उस वक्त तो उसका ये हाल था कि वो डिप्रेशन की गोलियां लेने गई थी। उसे घबराहट होती और रात आंखों में ही कट जाती। और अब तो उसने अपना शौहर खोया है। वो क्यों बच गई? वो बस यही सोचती थी। धीरे धीरे कदम बढ़ाते रात गहरी होने लगी। अब उसे खौफ आने लगा। कैसे लोग थे वो जिनके साथ 2 साल से थी, एक पल में उन्होंने अजनबी कर दिया। वो बस चलती जा रही थी, इर्द गिर्द से बेखबर। तब पहली बार उसे ख्याल आया वो मक्का में है और नंगे पाँव बस चलती जा रही है जबले रहमत की तरफ। अचानक ही उसके दिल को करार आने लगा, जैसे घबराहट कम हो गई। हाँ, तब उसे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का ख्याल आया था। कैसे उन्होंने अल्लाह के हुक्म पर सारी आजमाइश सही थी और तन्हा बच्चे को पैदा किया था। उसे भी आजमाइश के लिए चुन लिया गया था, मगर वो मरियम अलैहिस्सलाम नहीं थी, न बन सकती थी। वो आमना थी, मगर भी आमना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ। उन्होंने भी बहुत आजमाइशें सही थी। शौहर की वफ़ात का गम और फिर अपनी बीमारी और फिर फौतगी, सबकी अपनी आजमाइशें, सबके अपने गम। वह आमना हयात थी, उनसे उसका क्या मुकाबला, मगर उसे अपने बच्चे के लिए अपनी आजमाइश पर पूरा उतरना था, सब्र और शुक्र के साथ। अचानक एक बूसीदा मिट्टी के घर से कहीं से कराहने की आवाज़ आ रही थी। पानी, पानी, कोई पानी दे दो। आवाज़ तेज़ हुई। उसने अधखुला दरवाज़ा डरते डरते खोल दिया। एक उधेड़ उम्र की औरत बिस्तर से लगी बुखार से कांप रही थी। मिट्टी के घड़े से पानी निकालकर उसने उन्हें पिलाने की कोशिश की, जबकि उसकी खुद की ऐसी हालत थी कि पहले खुद ही अपना हलक तर करती और वहीं गिर जाती, मगर उसने उन्हें सब्र से पानी पिलाया, जो रुक रुक कर पानी हलक में उतार रही थी। दवाओं का डब्बा बगल में ही अधखुला पड़ा था। उसने उसमें से बुखार की दवा निकालकर पानी के साथ दोबारा दिया, जिसे खाकर वो फिर गुनूदगी में चली गई। वो अभी लब खोलने ही वाली थी कि पानी पीने और रात में वहाँ रुकने की इजाज़त लेती, मगर वो सो चुकी थी। अब वहाँ से जाने की तो उसमें हिम्मत नहीं थी। उसने घड़े से सैर होकर पानी पिया और दरवाजे की कील को मजबूती से बंद करके वहीं रुकने का फैसला किया। चारों तरफ कमरे का जायज़ा लेने के बाद भी कोई खाने की चीज़ उसे नज़र नहीं आई। ऊपर मिट्टी के बर्तन में सिक्कर पर कुछ लटका हुआ नजर आया। वो भूख से निढाल थी। बर्तन में थोड़ा दूध बचा हुआ था। वो खुश हो गई और कहा, ए अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है, मेरे बच्चे को दूध मिल जाएगा। मगर जैसे ही उसने हलक में दूध का पहला कतरा डाला, उसको उबकाई आने लगी। दूध खराब हो चुका था अम्मा की तबीयत की खराबी की वजह से। शायद वो उसे आज उबाल नहीं सकी। उसने दिल में सोचा, अपनी माँ को तो कभी अम्मा नहीं कह पाई थी, तो जिसमें उसको अपनी अम्मा नज़र आती वो उसे अम्मा कहती। अपनी सास को भी उसने अम्मा कहा था, मगर वो उसे बेटी न समझ सकी। भूख की शिद्दत ऐसी थी, वो ख़राब दूध भी उसने हलक से किसी तरह उतार लिया।
کمرے میں نظر دوڑانے کے بعد اسے ایک کونے میں لکڑی کی گٹری، پانی کا مٹکا، ایک ٹین کا زنگ آلود صندوق اور ایک چٹائی نظر آئی۔ بمشکل اس نے اماں کی چارپائی کے نزدیک تھوڑی سی جگہ بنا کر چٹائی بچھا دی۔ جانے رات کا کون سا پہر تھا، تہجد کا وقت ابھی باقی ہوگا، اس نے دل میں سوچا۔ فجر کے اذان کی آواز اس نے نہیں سنی تھی جب تک وہ باہر تھی، سنسان سڑک پر چلتی ہی اسے صرف کتوں کے بھونکنے کی آوازیں ہی ڈرا رہی تھی۔ کتنی نمازیں قضا ہوئی، اسے وہ بھی پڑھنی تھی۔ کل شام سے آج تک میں کیا کچھ ہو گیا تھا اس کے ساتھ، کتنی خوش تھی وہ کل، اور آج یہ اذیت۔ علی کی پہلی تنخواہ جو شاید اس کے جیب میں ہی تھی، اس وقت اور بعد میں سڑک حادثے میں مدد کے خاطر آئے لوگوں کی جیبوں میں، اس کے پاس تو کچھ بھی نہ تھا، نہ ناک کی لونگ اتارنے کے بہانے کہ تو بیوہ ہو گئی ہو۔ ان لوگوں نے کان اور گلے کا بھی جو اکلوتا زیور تھا جو اس کے مرحوم ابا نے اسے دیا تھا وہ بھی لے لیا۔ اب بس اللہ تھا اور وہ تھی، اس کے ہاتھ کو کبھی چھوٹنے نہیں دینا تھا۔ اس نے ذرا سے پانی سے کسی طرح وضو کیا اور ٹوٹی چٹائی پر اللہ کے حضور کھڑی ہو گئی۔ تھکن میں وضو کی چھینٹوں سے کمی آئی اور وہ پوری دماغ سے اپنی قضا نمازیں پڑھنے لگی۔ تہجد پڑھ کر جیسے ہی فارغ ہوئی، اللہ اکبر کی صدائیں فضا میں بلند ہونے لگی، جیسے کوئی اسے دیکھ رہا تھا اور اس کی نمازیں پوری ہونے کے انتظار میں تھا۔ فجر پڑھ کر وہ کبھی نہیں سوتی تھی، مگر وہ 2 راتوں کی جاگی ہوئی نیند حد سے سوا تھی۔ وہیں پر لیٹ کر کروٹیں بدلنے لگی۔ اچانک سے اسے اماں کا خیال آیا کہ وہ اتنی دیر سے سوئی ہیں، کہیں زیادہ طبیعت خراب نہ ہو۔ یہی سوچ کر اس نے چادر کا کونا دھیرے سے ہٹا کر کہا، اماں، اماں اٹھیں، کیسی ہیں آپ؟ میں آمنہ، مجھے آپ کی ضرورت ہے، میرا کوئی نہیں ہے۔ اچانک اسے احساس ہوا وہ بے ہوش ہیں۔ وہ ان کے منہ پر پانی کے چیٹے ڈالنے لگی۔ پانی کے قطرے پڑنے سے انہیں ہوش آیا۔ اٹھ بیٹھی، تم کون ہو؟ میرے گھر میں کیسے گھس آئی؟ میں نے بہت آوازیں دی، بہت پکارا اللہ کو میرے بیٹے کو واپس بھیج دے، مگر اس نے نہیں سنی۔ وہ آج تک نہیں آیا۔ 7 سال 9 مہینے ہو گئے، کل تک تو 9 دن ہوئے تھے۔ پتہ نہیں کب سے بے ہوش تھی میں، بخار میں۔ تجھے اللہ نے بھیج دیا۔ کون ہے تو؟ مرنے دیتی مجھے، اب جینے کا دل نہیں کرتا۔ تو جانتی ہے کیا میرا بیٹا کہاں ہے؟ بتا، کہاں ہے، بتا۔ وہ جب ہذیانی انداز میں اسے جھنجھوڑنے لگی۔ وہ خائف سی بس اتنا ہی بول سکی، کیا ہوا آپ کے بیٹے کو؟ میں نہیں جانتی اس کو، کہاں گیا وہ؟ میرا تو کل شوہر مر گیا اور سسرال والوں نے نکال دیا۔ کوئی نہیں ہے میرا۔ میں جا رہی تھی، ادھر سے آپ کو آواز سنی تو رک گئی۔ رات سے یہاں ہوں، کوئی آسرا نہیں میرا۔ اللہ سے بیٹا مانگا تھا نا آپ نے، اس نے بیٹی دے دی، مجھے اپنے پاس رکھ لیں۔ اتنا سننا تھا کہ وہ پھٹ پڑی اور انہوں نے اپنی اور اس نے انہیں اپنی پوری کہانی ایک دوسرے کو کہہ سنائی۔ ان کا 5 سالہ بیٹا گم ہوا تھا۔ وہ ایک شام گھر سے کھیلنے میدان میں گیا تھا اور کبھی واپس نہیں آیا۔ کیسے ہوتے ہیں وہ لوگ جو کسی کے دل کا ٹکڑا چرا لیتے ہیں، محض چند پیسوں کی خاطر اتنی بددعائیں اور گناہ اپنے سر لیتے ہیں۔ وہ سوچ کر ہی رہ گئی۔ اسے اپنے ہونے والے بچے کا خیال آیا۔ اس نے جیسے جھرجھری لی اور واپس سے انہیں سنی گئی، جو اب اپنی بیوگی کی داستان سنا رہی تھی، اور کیسے 15 سال بعد اللہ نے انہیں اولاد سے نوازا تھا اور پھر واپس لے لیا۔ ان کا غم سن کر اسے اپنا غم کم لگنے لگا۔ کیسے کیسے لوگ ہیں اس دنیا میں، اور سب کو اپنا ہی غم ہے کہ وہ بس پریشان حال ہیں۔ اس طرح وہ ان کے ساتھ رہنے لگی اور وہ ایک دوسرے کا سہارا بنے۔ پیسہ سلائی بنائی کر کے ان دونوں کا پیٹ بھرنے کے لیے کافی تھا۔ اماں کے ہاتھوں میں بہت صفائی تھی، وہ مہین نقش و نگار بنا لیتی تھی جو کہ وہ دیکھ کر ہی رہ جاتی۔ نئے مہمان کی آمد کے لیے ٹوپی، سویٹر، موزے، دستانے، اماں نے بہت کچھ بنایا تھا، چھوٹے چھوٹے تکیے، کپڑے اور جانے کیا کیا۔ وہ یہ سب دیکھ کر سوچتی، کیسے ساگ روٹی کھا کے بھی اماں کے نسخوں سے اس کے اندر کمزوری کا شائبہ نہیں ہوتا، نہ پھل نہ دودھ، بس 2 وقت کی روٹی میں اللہ نے اتنی طاقت رکھی تھی کہ اس کا بچہ تندرست تھا۔ کل ہی سرکاری اسپتال جا کر اس نے کچھ ضروری ٹیسٹ کرایا تھا۔ اپنے آنے والے بچے کا سوچ کر اسے خوف آتا کہ اس کا خرچ کیسے پورا ہوگا۔ نئے فرد کے آنے کے بعد کیا ان پیسوں سے گزارا ہو جائے گا، وہ سوچتی، اور آخر کار عدت پوری ہوتے ہی اسپتال اور اسکول میں نوکری کی تلاش شروع کر دی۔ ایک میٹرک پاس اور چند آخری مہینوں میں فروی مائل جسم میں کون اسے نوکری دیتا۔ تب اس نے کم پیسے لے کر گھر پر ہی اغل بغل کے بچوں کو پڑھانا شروع کیا۔ بچے کی پیدائش میں جتنی مشقت سے
وہ اس نन्ही परी को इस दुनिया में लेकर आई थी, तब उसके जहन के पर्दे पर सिर्फ एक नाम ही लहराया, वो था मरियम। हाँ, वो मरियम अली, जो जब दुनिया में आई थी तब आमना ने उसे गोद में लेकर मरियम पुकारा था और वो मुस्कुरा दी थी, जैसे उसे ये नाम पसंद आया हो। हाँ, वो ऐसी ही थी, सब बच्चों की तरह बेजा रोती नहीं थी, बहुत सब्र वाली थी। कहीं पर भी डालकर छोड़ दो, घंटों पड़ी रहती, कोई फरमाइश करती ना, हर वक्त माँ को ढूंढती। अम्मा भी उन दिनों बहुत खुश थी, मगर सिलाई वगैरह के काम में उलझी रहती तो कभी भी गफलत हो जाती थी। इसी तरह वो परवान चढ़ने लगी। पहला लफ्ज़ उसने अल्लाह बोलना सीखा था जब वो 7 महीने की थी। दिन, महीने और साल पर लगाकर जैसे उड़ गए और वो मरियम अली से हाफिज़ा मरियम अली हो गई। आमना की दिली ख्वाहिश पर उसने उसका दाखिला मदरसे में कराया था और घर पर सब बच्चों के साथ उसे मज़ीद तालीम भी देती थी। 9 साला मरियम हाफिज़ा बन चुकी थी और आमना की खुशी का ठिकाना ही ना रहा था, क्योंकि उसमें आधी मेहनत उसकी भी थी। दिन दिन भर उसके पीछे लगी रहती और सबक दोहराती जाती। उस दिन जब मरियम की दस्तार बंदी थी, उसने हिफ्ज़ मुकम्मल किया था। आमना ने फिर वो ख्वाब देखा जो वो जब से उस घर में आई थी तब से उसे बार बार आ रहे थे, जो उसके दिली ख्वाहिश भी थी कि एक दिन वो अल्लाह के घर का दीदार ज़रूर करेगी। अपनी इसी ख्वाहिश पर वो हर महीने कुछ पैसे बचा लेती और उस जंग आलूद संदूक में जमा करती जाती, जिसका ताला जंग लगने की वजह से खुल नहीं पाता था। अम्मा के कुछ पुराने कपड़े शायद उसमें थे, इसलिए उन्होंने उस ताले को तोड़ने की कोशिश नहीं की। वो उसमें छोटे से सुराख से पैसा डालने लगी थी। अब तो मरियम भी प्राइवेट मैट्रिक कर चुकी थी। अम्मा ने उसे कई जड़ी बूटी, सिलाई बुनाई सब सिखाई थी, मगर उसका दिल उन सब से ज़्यादा खत्ताती में लगता था। कैलीग्राफी उसका जुनून था। वो कभी कभी फूल बूटे टाँगते टाँगते अरबिक आयात कुंदा कर देती, और वो ये सब इतनी महारत और खूबसूरती से करती थी कि उसे खुद यकीन नहीं होता था कि ये उसने बनाया है। एक दिन मरियम आमिना के साथ आई। अम्मी, मुझे खाने काबा का गिलाफ बनाना है, क्या मुझे सियाह मखमल ला देंगी? और कुछ सुनहरे रेशम। हाँ मेरी जान, क्यों नहीं, ज़रूर बनाना, मैं मार्केट जाऊंगी तो ला दूंगी। आमना ने प्यार से उसका माथा चूमा। बस ला कर देने की देर थी, उसने बनाना शुरू कर दिया। उसने किसी किताब में पढ़ा था कि खाने काबा का गिलाफ सूरतों की तिलावत करते करते बनाया जाता है। वो भी शुरू से कुरानी सूरतें पढ़ती जाती और गिलाफ तैयार करती जाती। उसकी तिलावत की आवाज़ उस छोटे से घर को शहर में लिए रहती। वो बड़े इन्हमाक से अपने काम में लगी रहती। उसने उस पर सूरह बकरा की आखिरी रुकू की बड़ी नफासत से सुनहरी कैलीग्राफी की थी। जब उसने पूरा गिलाफ तैयार किया, तब तक वो कुरान पाक की पूरी 114 सूरतों की तिलावत कर चुकी थी। गिलाफ तैयार हो चुका था, अब बस थोड़ी सिलाई बाकी थी। उसने सारा कुछ ऐसे मुकम्मल किया था कि कुरान पाक भी ख़त्म हो जाए और गिलाफ उसका सारा काम भी पूरा हो जाए। उस दिन वो बहुत खुश थी जब उसने थर्मोकोल से बने मॉडल में अपना बनाया हुआ गिलाफ लगाकर अम्मा को दिखाया था। उन्होंने उसे ढेरों दुआएं दी कि वो एक दिन अल्लाह के घर तक ज़रूर पहुंचेगी। उन्होंने मरियम को जो सिखाया था वो उसे कहीं ज़्यादा नफासत से किया गया काम था। आमना उस वक्त बच्चों को सिलाई सिखा रही थी और बच्चों ने भी खाना काबा के उस मॉडल को हसरत भरी निगाहों से देखा था, जो खुद भी ऐसा शाहकार बनाना चाहते थे। यूं ही दिन गुजरते गए। अब आमना के साथ मरियम ने बच्चों को पढ़ाना और सिलाई बुनाई सिखानी शुरू कर दी थी। अम्मा की तबीयत आए दिन ख़राब रहने लगी। बुढ़ापा तो खुद ही एक मर्ज़ है और वो बिस्तर से लग कर रह गई थी। मरियम ने अब प्राइवेट इंटर और बीएससी भी कर लिया था। एक दिन अम्मा की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई। उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। आमना उन्हें लेकर अस्पताल गई। वहाँ उन्हें दाखिल कराकर वो कुछ दवाएं लेने बाहर निकली। बाहर एक जवान औरत ज़ोर ज़ोर से रो रही थी, कोई मेरे बच्चे को बचा लो, कोई मेरे बच्चे को बचा लो। वो दहाड़े मार कर रो रही थी। आमना के कदम वहीं जम गए। क्या हुआ आपके बच्चे को? उसने उनके करीब जाकर पूछा। उसे हार्ट अटैक हुआ है बाबू, मेरे जवान बेटे को हार्ट अटैक हुआ है, वो गला फाड़ कर रोते हुए बोली। अंदर जाकर देखा तो मुख्तलिफ नालियों में जकड़ा उसका बेटा ज़िंदगी और मौत से लड़ रहा था। बिना पैसे के डॉक्टर्स ऑपरेशन को तैयार नहीं थे। उसने काफ़ी कोशिश की डॉक्टर्स को राज़ी करने की कि पैसे का इंतज़ाम थोड़ी देर में वो कर देगी, मगर वो तैयार नहीं हुए।
अच्छा, आप फ़िक्र न करें, मैं कुछ पैसों का इंतज़ाम करती हूँ। वो बस इतना ही कह सकी। अम्मा की दवाएँ लाकर उन्हें देकर वो घर आई। उसने संदूक में पड़ा हुआ ताला खोलने की काफ़ी कोशिश की, मगर वो ज़ंग आलूद ताला खोलने में नहीं आ रहा था। हज पे जाने की ख्वाहिश और उसकी जमा करदा रकम ताले को खोलने की कोशिश में उसके आंसू रवा थे, जो उसकी आंखों से हज़ारों कतार बह रहे थे। वो अब कभी अल्लाह के घर को नहीं देख पाएगी। कितने सालों से वो ये पैसे जमा कर रही थी। उसकी बच्ची छोटी से बड़ी हो गई थी। उसने आज तक उसे छुआ तक नहीं था। कितने मुश्किल वक़्त आए, मगर उसने उसे नहीं खोला। मगर आज ये क्या हो गया था? किसी की ज़िंदगी बचाने के लिए वो अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख़्वाहिश को हार गई। हाँ, ज़िंदगी बहुत कीमती होती है। हर ख़्वाहिश उसके आगे हार देना चाहिए। उसने ताले को पूरी ताकत से हथौड़े से दे मारा। ताला टूट गया था। इतने पैसे कि वो जल्दी गिन नहीं सकती थी, इसलिए बस अम्मा के पुराने कपड़े उससे निकाले और संदूक उठाकर बिना गिने उस माँ को दे आई, जिसके बेटे के पास वक़्त बहुत कम था। और बस इतना ही कहा, "रख लो, मुझे नहीं पता इसमें कितने पैसे, मगर इतने तो ज़रूर होंगे कि तुम्हारे बच्चे का इलाज हो जाए। अल्लाह तुम्हारे बच्चे को सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए।" और वो रुकी नहीं। हॉस्पिटल के अंदर अम्मा के रूम की तरफ चली गई और पीछे मुड़ कर नहीं देखा। वो अब बहुत खाली-खाली सी लग रही थी, जैसे उसके जीने का मकसद ही ख़त्म हो गया। उसने कुछ नहीं सोचा, कभी ना अपनी बच्ची की शादी का सोचा, ना ही किसी और चीज़ की ख़्वाहिश की थी। उसे यकीन था कि अल्लाह उसकी बच्ची को एक महफूज़ हाथों में देंगे और उसमें उसे पैसों की ज़रूरत नहीं होगी। अम्मा घर आ चुकी थी। वो अब ठीक थी, तो अस्पताल वालों ने घर ले जाने की इजाज़त दे दी थी। उन दिनों भी उन बूढ़ी आँखों में अपने बेटे के आने का इंतज़ार था। अम्मी, वानिया का ख़त आया है। उसमें उसने लिखा है कि खाना काबा का मॉडल जो मैंने उसे उसकी शादी के तोहफ़े में दिया था, वो उसके शौहर ने उनके ऑफ़िस में लगाने के लिए अपने बॉस को तोहफ़े में दे दिया है और वो उन्हें इतना पसंद आया है कि उन्होंने मुझे वहाँ बुलाया है। उन्होंने मुझे बेस्ट कैलीग्राफर ऑफ़ द वर्ल्ड कहा है। वो कुछ दिन में हमारा वीज़ा और टिकट भेज देंगे। पासपोर्ट हमें बनवाना होगा अम्मी। मरियम ने जल्दी-जल्दी सारी बात बताई। आमना ने ख़त उसके हाथ से लेकर बार-बार पढ़ा और आंसू उसकी आँखों से रवा थे। कौन कहता है कि मौज़े अम्बिया के ज़माने में ही होते थे? आज भी मुआवज़े होते हैं। अगर इंसान दिल से दुआ करे तो वो ज़रूर कबूल होते हैं। उसे याद आया कैसे पैसे की तंगी की वजह से मरियम ने दिल पर पत्थर रखकर वो तोहफ़ा अपनी दोस्त दानिया के निकाह में दे दिया था और फिर वो सऊदी अरब जा रही थी अपने शौहर के हमरा। तभी मरियम को उसका ख़्याल आया कि उसके हाथ से बना वो ग़िलाफ़ मक्का की सरज़मीन तक तो पहुँच जाएगा और बस उसने दे दिया। आज इतने दिन बाद जब वो अपने वहाँ जाने की ख्वाहिश को मार कर उस बच्चे की माँ को वो पैसे दे आई थी, तो अल्लाह ने उसे ऐसे नवाज दिया। अम्मा को बस उसके ख्वाब और उसकी ख्वाहिश का पता था। उन्होंने कहा, अल्लाह ने तेरी सुन ली आमना, मेरी क्यों नहीं सुनी? मैं तो आज भी अपने बेटे के लिए दुआ करते नहीं थकती, मगर मुझे यकीन है जब मैं अल्लाह के घर जाऊंगी और तब मैं उससे मांगूंगी तो वो ज़रूर मेरा बेटा मुझे वापस देगा। मैं अपनी आखिरी सांस तक उसका इंतज़ार करूंगी। मेरा बुरहान जाने कहाँ होगा। मैं उन्हें देखकर बस इतना ही कह सकी। हाँ, खाने काबा पर डाली गई पहली नज़र की दुआ ज़रूर कबूल होती है, मगर दुनिया की नहीं आखिरत की दुआ हमें करनी चाहिए। मगर आपकी सांस आपके बेटे से मिलने से मशरूत है, तो आप वो मांग लेना अम्मा। इतना सुनना था कि वो बच्चों की तरह खुश हो गई। जीने की नई वजह जैसे उन्हें मिल गई और वो पहले से बहुत बेहतर नज़र आने लगे। आने वाले दिन बहुत तेज़ी से गुजरे। पासपोर्ट, वीज़ा, टिकट, सामान सब तैयार हो चुका था। जब वो तीनों जिद्दा किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंची, उससे आधे घंटे पहले ही मिकात का ऐलान हो गया था और उन्होंने उम्रा की नियत और लब्बैक का विर्द शुरू कर दिया था। अब वो एहराम में आ चुकी थी। जिद्दा पहुंचकर उन्हें किसी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। उन्हें लेने गाड़ी के साथ उसकी दोस्त और उसका शौहर मौजूद थे, जिन्हें कसूआ फैक्ट्री से भेजा गया था उसे उनके क्वार्टर तक पहुंचाने के लिए और फिर उम्रा के लिए लेकर जाने के लिए। तीन आबदीदा आंखें जब उम्रा करके फारिग हुईं तो उनके आंसू नहीं थम रहे थे। अल्लाह ने उन्हें इतना नवाजा था कि फ़र्श से अर्श तक पहुंचा दिया। उसका जितना शुक्र अदा करे वो कम था। दूसरे दिन से ही मरियम को मक्का की कस्बा फैक्ट्री में अपॉइंट कर लिया गया। उसका काम इतना अच्छा था कि ट्रेनिंग की ज़रूरत उसे नहीं थी।
تو فوراً ہی اس نے کام شروع کر دیا۔ مصنوعی غلاف سے لے کر اصلی غلاف تک کا سفر جو اس نے طے کیا تھا وہ بس ایک خواب سا لگتا تھا۔ ایسا لگتا تھا اگلے ہی پل آنکھ کھلے گی اور وہ خواب تحلیل ہو جائے گا۔ زبان کی وجہ سے انہیں شروع میں تھوڑی دقتوں کا سامنا کرنا پڑا، مگر بعد میں وہ سیکھ گئی تھی۔ مریم کو فیکٹری کی طرف سے پک اینڈ ڈراپ سروس بھی تھی اور رہائش بھی بہت اچھے کوارٹر میں دی گئی تھی، جہاں سے نماز پڑھنے حرم جانے میں بھی کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی۔ رمضان کے آخری کچھ دن باقی تھے۔ وہ تینوں باقاعدگی سے قیام اللیل پڑھنے حرم آ رہی تھی۔ اماں کی ویل چیئر گھسیٹتی مریم آمنہ کے ساتھ انہیں چھوڑ کر زمزم پینے گئی تھی۔ جب وہ واپس آئے تو اماں چیئر پر نہیں تھی۔ دونوں بے چینی سے انہیں ادھر ادھر تلاش کرنے لگی کہ آخر وہ کہاں جا سکتی ہیں، وہ بھی اپنے پیروں پہ۔ وہ زیادہ دور نہیں گئی ہوں گی، یہ سوچ کر اگل بغل ہی دیکھ رہی تھی۔ اماں اماں کی پکار، مگر بے سود، وہ کہیں نہیں تھی۔ آخر تھک کر وہ دونوں وہیں ان کا انتظار کرنے لگی اور ان کے ملنے کی دعائیں مانگنے لگی۔ 10 منٹ گزرے ہوں گے۔ اماں کسی کے ہمراہ آتی دکھائی دی۔ ایک لمبا چوڑا وجیح مرد جس نے احرام پہنا ہوا تھا، ان کے ساتھ وہ آئی تھی۔ آمنہ، میں نہ کہتی تھی میرا بیٹا آئے گا، زندہ ہے، میرا دل گواہی دیتا ہے۔ اسے کچھ ہوتا تو میں اتنے سال زندہ نہ رہتی۔ یہ برہان ہے۔ میں نے اس کے کندھے کا نشان دیکھا اور اس کے پیچھے چل دی۔ یہ نشان بہت عجیب تھا۔ جب یہ پیدا ہوا تھا تو میں نے سوچا ایسا نشان تو کبھی کسی بچے کو نہیں ہوتا، جلنے کا نشان، جیسے جلایا گیا ہو۔ آج اسی نشان اور احرام کی وجہ سے کندھا کھلا تھا اور مجھے میرا بچہ مل گیا۔ کہتے کہتے اماں روتی جاتی۔ برہان چائلڈ ٹریفکنگ والوں کا نشانہ بن گیا تھا۔ وہ اسے بے ہوش کر کے دوسرے شہر لے گئے تھے۔ جب اسے ہوش آیا، اس کو ایک امیر کبیر شخص جن کے پاس اولاد نہیں تھی، انہوں نے اسے ان لوگوں سے خرید لیا۔ اس نے اچھی زندگی گزاری۔ ان کے ساتھ وہ کچھ دن انڈیا میں رہا اور پھر سعودی عرب آ گیا۔ دونوں ماں باپ بھی کار ایکسیڈنٹ میں نہیں رہے تھے۔ وہ یہاں کنگ فہد یونیورسٹی میں لیکچرر بن گیا تھا۔ اسے تھوڑا اپنی اماں کا یاد تھا کیونکہ وہ اس وقت 5 سال کا تھا، اور سب جو بتا رہی تھی وہ خوفناک رات وہ کبھی بھول نہیں پایا تھا جب وہ لوگ اسے لے کر گئے تھے۔ عید سے پہلے اللہ کا یہ تحفہ، وہ روئی یا ہنسے وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اب اس کا نام حمزہ تھا۔ اس کا عمرہ پورا ہو گیا تھا۔ وہ چھٹی میں دہران سے مکہ عمرہ کرنے آتا تھا۔ اس نے اپنی اماں کو اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت چاہی جو ابھی ہوٹل میں رکا ہوا تھا، اور عید کے بعد وہ واپس دہران جانے والا تھا۔ آمنہ اور مریم تو پہلی بار ایسا منظر دیکھ رہی تھی جو وہ بس قصوں اور کہانیوں میں ہی سنتی آئی تھی۔ وہ بس پتھر کے بت کی طرح بس ان دونوں ماں بیٹے کا ملن دیکھ رہی تھی۔ اب وہ دونوں اللہ کے حضور سجدہ ریز تھے۔ وہ صرف اماں کی دعا کا انعام نہیں تھا، وہ اس لڑکے کی بھی دعا تھی کہ اللہ نے اسے اس کے حقیقی رشتے سے ملا دیا۔ جب دعا کو یقین کے ساتھ مانگو تو وہ کیوں نہیں سنے گا۔ عید کے دن اماں نے اعلان کر دیا کہ وہ مریم کو اپنی بہو بنائیں گی۔ حمزہ کو اپنی ماں کا فیصلہ دل سے قبول تھا۔ امام کعبہ نے ان کا نکاح پڑھوایا اور اتنے لوگوں نے ان کی خوشنما زندگی کی دعائیں کی۔ ایک کے بعد ایک معجزے، یہ انبیاء اور حضور کا شہر تھا، یہاں نہ ہوتے تو کہاں ہوتے ایسے معجزے۔ اگلے دن وہ لوگ حمزہ کی گاڑی میں مدینہ گئے اور ریاض الجنہ میں نماز ادا کی۔ آمنہ تو سجدے شکر کرتے نہیں تھک رہی تھی۔ اب بس اس کی ایک خواہش باقی تھی، وہ تھی حج کی۔ جنت کے اس ٹکڑے گرین کارپیٹ پر رو رو کے دعا کی جس میں بس 2 مہینے ہی باقی تھے، اور وہ اسی سال اسے پورا کرنا چاہتی تھی۔ حج کی تیاریاں شروع ہو گئی تھی۔ تمام حجاج کرام کے ساتھ ان چاروں کا نام بھی شامل ہو گیا تھا۔ غلاف کعبہ کو اوپر کر کے نیچے کے حصے کو سفید کپڑے سے ڈھک دیا گیا تھا۔ یہ غلاف کعبہ کو حج کے وقت بے حرمتی سے بچانے کے لیے حفاظتی اقدام تھے۔ عمرہ اور وزٹ ویزا کو روک دیا گیا تھا۔ ان تینوں عورتوں کو ان کا محرم مل گیا تھا جو ان کے حجاج کے سفر میں ان کے ساتھ گامزن تھا۔ آمنہ کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ اس کے سارے خواب سچ ہو رہے تھے۔ جیسے جیسے مناظر وہ خواب میں دیکھتی تھی سب حقیقت بن کر سامنے آ رہے تھے۔ عرفات کے میدان میں بارش میں اس کا رو رو کر دعائیں مانگنا، مزدلفہ میں کنکری چننا اور جمرات کی طرف کنکری مارتے جانا، اس کے چپل کا ٹوٹنا اور ننگے پاؤں تپتی دھوپ میں جمرات کی طرف جانا، سب تو سچ ہو گئے تھے۔ طواف زیارہ بھی قربانی ہونے کے بعد انہوں نے 10 ذی الحج کو پورا کیا گیا اور پھر 11 اور 12 کو کنکری مار کر مینا سے نکل گئے تھے۔
حج کے سارے ارکان بہت خوش اسلوبی سے ان چاروں نے پورے کیے۔ اماں کو بھی اپنے بیٹے کے ہمراہی حج میں بہت آسانی ہوئی تھی، ورنہ ضعیف لوگ جن کے جوان بچے ساتھ نہیں ہوتے وہ نئی جگہ میں خوار ہوتے۔ حرم پہنچ کر ان تینوں کو اب طواف وداع کرنا تھا، کیونکہ وہ مکہ میں نہیں رہتے، بس آمنہ ہی تھی جو مکہ سے دوران جانے کو تیار نہیں ہوئی تھی۔ وہ مکہ کو چھوڑ کر نہیں جا سکتی تھی، اسے اس جگہ سے عشق تھا اور اسے طواف وداع نہیں کرنا تھا۔ وہ خانہ کعبہ کے سامنے سجدے شکر کر کے نوافل ادا کرتی جاتی۔ اس کی پوری زندگی فلم کی مانند اس کے ذہن کے پردے پر چل رہی تھی، اور کلائمیکس، ہاں وہ کیا تھا اس کی زندگی کا؟ جب وہ تینوں طواف وداع کر کے واپس آئے تو آمنہ سجدے میں تھی۔ کافی دیر تک جب انہوں نے اسے سجدے کی حالت میں دیکھا تو مریم نے ان کا کندھا ہلایا، امی امی، مگر یہ کیا؟ وہاں تو ٹھنڈا وجود تھا جو ایک طرف لڑک گیا تھا۔ مریم کی چیخ اور تدفین، ہاں حرم میں نماز جنازہ، یہ تھا اس کی زندگی کی فلم کا کلائمیکس۔ وہ اپنی زندگی کا اتنا خوبصورت اختتام کبھی سوچ نہیں سکی تھی۔ کچھ سال بعد آمنہ اسکول آف کیلیگرافی کا انعقاد بہت بڑے پیمانے پر ہوا تھا۔ مریم نے بہت محنت کی تھی سعودی عرب میں اپنی ماں کے نام سے اسکول کھولنے کی۔ حمزہ نے بھی اس کا پورا ساتھ دیا تھا، اور آج وہ اس مقام پر تھی کہ ہر سرخیوں میں اس کی کیلیگرافی کی دھوم تھی، جو اب اپنا اسکول بھی کھولنے جا رہی تھی، اور وہ خوش کیوں نہ ہوتی؟ آخر کو وہ اس ماں کی بیٹی تھی جس نے صبر اور شکر کا دامن تھام کر اس کی پرورش کی تھی۔ سائمہ صدیقی، ہاں جی، تو ناول ہوتا ہے ہمارا یہاں ختم۔ اور کیا ناول تھا، کیا ناول تھا، میں آپ کو کیا بتاؤں، مجھے بہت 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 اچھا لگا۔ جب رائٹر نے مجھے اپنا یہ ناول دیا تھا تو اس کی فرسٹ لائن پڑھ کر ہی میں نے کہا کہ مجھے فرسٹ لائن ہی بہت اچھی لگی، یعنی ناول بہت اچھا ہونے والا ہے، اور ریویو میں اینڈ میں دوں گی۔ تو میں نے جب ناول پڑھنا شروع کیا تو میں نے ایویں ہی بس پڑھنا شروع کر دیا تھا کہ ٹھیک ہے، تھوڑا سا، کیونکہ فرسٹ لائن میں ہی تھا لبیک اللہم لبیک، تو مجھے لگا کہ ہاں ٹھیک ہے، تھوڑا بہت تو اسلامک ٹچ آج کل سارے رائٹرز دے دیتے ہیں چند لفظوں سے، چند لائنوں سے۔ لیکن پھر جب میں نے ناول پڑھنا شروع کیا میں نے آٹومیٹکلی اپنا دوپٹہ اپنے سر پر اوڑھ لیا۔ میں آپ کو کیا بتاؤں، مجھے ناول اتنا اچھا لگا کہ اس 9 پیج کے لائن میں میری بار بار آنکھ بھری، کئی بار میری آواز چوک کر گئی جو میں ایڈیٹنگ میں کاٹ دوں گی، کئی بار میری آنکھ بھر آئی، اور ناول جو تھا بہت پیور تھا، بہت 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 اچھا۔ میں دعا کرتی ہوں کہ رائٹر جو ہے وہ بہت ترقی کرے، اور سائمہ صدیقی یہ سیکنڈ انڈین رائٹر ہیں جن کو میں پڑھ رہی ہوں۔ پہلا میں نے پڑھا ہے آسیہ رئیس خان کو، اور یہ سیکنڈ رائٹر ہیں۔ تو آپ سبھی لوگ ضرور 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 اپنا کامنٹ میں ریویو دیں، کیونکہ رائٹر ضرور چیک کریں گی کامنٹ سیکشن، اور میں نے ان کو کہا ہے کہ میں اپنا ریویو تو دوں گی ہی، آپ سبھی ان کی خوب حوصلہ افزائی کریں، اور میں دعا کرتی ہوں کہ رائٹر خوب ترقی کرے اور اسی طرح اچھے اچھے ناولس لکھ کر پھر مجھے پڑھنے کا آگے موقع دیں۔ ہاں تو بس مجھے نہیں لگتا کہ میں کتنا بھی بولوں تو ناول کی میں تعریف اچھے سے کر پاؤں گی۔ باقی کے لائنز، باقی کی جو باتیں جو میں نے نہیں کہی ہے وہ آپ سب کہیں۔ اور ہاں، میرے خیال میں یہ رائٹر کا فرسٹ ناول ہے، ایسا مجھے پتہ نہیں پکا، لیکن شاید یہ رائٹر کا فرسٹ افسانہ ہے۔ تو آپ ضرور ان کو انکریج کریں اور بہت ساری تعریفیں کریں۔ ہم ملیں گے کل کسی اور ناول کے ساتھ، اور جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ساتھ لائک، شیئر اور کامنٹس ڈھیر سارے کریں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اوکے، ٹاٹا، بائے۔